अस्सलाम वालेकुम। लगातार खबरों के साथ मैं हूँ कोमल खान। लगातार खबरों के लिए हमारे साथ ताउन किया है गाबा फ्यूजन ने और शालीमार हिलाल मीट ने। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। सालों बरतानिया के तख्त पर राज करने वाली मलका एलिज़ाबेथ दुनिया से रुखसत हो गईं, जिस पर आलमी रहनुमाओं और आला शख्सियात ने उनको खराज अकीदत पेश किया है। फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन ने खराज तहसीन पेश करते हुए उन्हें एक नरम दिल मलका और फ्रांस की दोस्त के तौर पर याद किया, जबकि साबिक अमरीकी सदर बाराक ओबामा का कहना था कि मलका ने दिलकश अंदाज, खूबसूरती और अनथक मेहनत के जरिए किए गए दौरे हुकूमत की वजह से दुनिया को अपना बनाया। रूसी सदर पुतिन की जानिब से बयान दिया गया कि बरतानिया की हालिया तारीख के सबसे अहम वाक़यात उनकी अजमत के नाम से जुड़े हुए हैं। कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि एक मुश्किल दुनिया में उनके मुसलसल फजल और अज़म ने हम सबको राहत पहुंचाई। उन्होंने मजीद कहा कि वो उनकी बातों को याद करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि वो दुनिया में मेरी पसंदीदा शख्सियात में से एक थी और वो मुझे बहुत याद आएंगी। न्यूजीलैंड की वजीर आज़म का कहना था कि वो गैर मामूली शख्सियत की मालिक थी। उनकी ज़िंदगी के आखिरी अयाम इस बात को अया करते हैं कि मलका उन लोगों के लिए आखिरी हद तक काम कर रही थी जिनसे वो प्यार करती थी। यूरोपीय यूनियन कमीशन की सदर का कहना था कि मलका हकीकी क़यादत की एक मिसाल थी। उनमें हर गुजरने वाली नस्ल के साथ साथ अपनी रिवायात से जुड़े रहने की सलाहियत भी थी। नीदरलैंड के बादशाह विलियम अलेक्जेंडर, जो मलका एलिज़ाबेथ के 5वें कज़न हैं, उन्होंने गहरे एहतराम और बड़े प्यार से मलका की शख्सियत को याद किया। स्वीडन के बादशाह ने कहा कि वो हमेशा से मेरे ख़ानदान के लिए अजीज़ रही हैं और हमारी मुश्तरका ख़ानदानी तारीख में एक कीमती कड़ी है। जबकि बेल्जियम के बादशाह फिलिप और मलका का कहना था कि वो एक गैर मामूली शख्सियत थी जिन्होंने अपने दौरे हुकूमत में वक़ार, हिम्मत और लगन का मुजाहरा किया। जर्मन चांसलर ने कहा कि दूसरी आलमी जंग की हौलनाकियों के बाद बरतानवी मफाहमत के लिए उनकी कोशिशें नाकाबिले फरामोश रहेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंथोनियो गुतेरेस ने कहा कि उन्होंने लोगों की खिदमत के लिए मलका की गैर मुतज़लज़ल जिंदगी भर लगन को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि दुनिया उनकी क़यादत और अकीदत को तवील अरसे तक याद रखेगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंथोनियो गुतेरेस 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंथोनियो गुतेरेस वज़ीर आज़म हाउस पहुँचे, जहाँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने उनका इस्तकबाल किया। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंथोनियो गुतेरेस सैलाब ज़दगान से इज़हार यकजहती के लिए पाकिस्तान आए हैं और दौरे पाकिस्तान के दौरान वो सैलाब मुतासरीन से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंथोनियो गुतेरेस की पाकिस्तान आमद का खैर मकदम करते हुए मुश्किल की घड़ी में यकजहती के इज़हार के लिए उनका शुक्रिया अदा किया। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि सेक्रेटरी जनरल ऐसे मौके पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं जब 1/3 पाकिस्तान सैलाब में डूबा हुआ है। उनके दौरे से सैलाब मुतासरीन के मसाइल और मुश्किलात को आलमी सतह पर उजागर करने में मदद मिलेगी। वाज़ेह रहे कि सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए $160 मिलियन की फ्लश फ्लड अपील जारी की है। डॉलर फिर उड़ने लगा, ₹4.08 मजीद महंगा। स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी, डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला ना रुक सका। डॉलर एक बार फिर उड़ने लगा और इंटरबैंक में ₹4.08 मजीद महंगा हो गया। फॉरेक्स डीलर्स के मुताबिक डॉलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला आज भी जारी है और इंटरबैंक में डॉलर $229.50 का हो गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी नजर आ रही है। 100 इंडेक्स में 185 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। कारोबार के दौरान इंडेक्स 42,010 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड करते देखा गया है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि किसी शख्स को नाअहल करके जेल भेजकर सियासत ख़त्म नहीं कर सकते। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी से मुतालिक केस की समाअत हुई। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद सेशन कोर्ट इस्लामाबाद पहुँच गए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि हमें भी 7 साल जेल भेजा गया। हमारी सियासत आज भी कायम है, ये हमें जेल भेजें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जेल हमारा ससुराल, हथकड़ी हमारा जेवर और मौत हमारी महबूबा है। शेख रशीद ने कहा कि मौलाना फजल रहमान को मालूम ही नहीं कि सैलाब का पानी कहां तक जा चुका है।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق کیس پر وزیر قانون عطا تارڑ کی سطح پر اقدامات کے لیے 2 مہینوں کا وقت دے دیا گیا۔ سماعت کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سماعت کے دوران کہا کہ وزیر اعظم صاحب، مسنگ پرسنز ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ ریاست کا وہ رد عمل نہیں آ رہا جو ریاست کی ذمہ داری ہے۔ آئین پر عمل نہیں ہوتا تو سب کچھ پیک کر کے گھر جانا چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ بہت پیچیدہ صورتحال ہے۔ بدقسمتی سے ایک 9 سال چیف ایگزیکٹو رہنے والے نے فخریہ لکھا کہ لوگوں کو اٹھا کر بیرون ملک بھیج دیتے ہیں۔ اس بات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ریاست کی پالیسی ہے۔ آپ نے کمیٹی تشکیل دی جس پر عدالت آپ کی مشکور ہے۔ لاپتہ افراد کے اہل خانہ جس تکلیف سے گزرتے ہیں اس کا کسی کو اندازہ نہیں۔ لاپتہ افراد احتجاج کرتے رہے لیکن وفاقی حکومت نے ان کی آواز نہ سنی۔ ہم لاپتہ افراد کے مسئلے کا حل چاہتے ہیں، اس لیے آج آپ کو تکلیف دی۔ 70 سال کی حکمرانی کرنے کے بعد 96 کی عمر میں ملکہ برطانیہ انتقال کر گئیں، جس کے فوری بعد بغیر کسی تقریب کے ان کے جانشین پرنس آف ویلز چارلس بادشاہ بن گئے ہیں۔ چارلس دولت مشترکہ کے بھی سربراہ بن گئے ہیں جو کہ 56 خود مختار ممالک کی تنظیم ہے۔ چارلس ان میں سے 14 ممالک جن میں برطانیہ بھی شامل ہے آج بھی سربراہ مملکت ہے۔ بی بی سی کے مطابق برطانوی ملکہ کی وفات کے ابتدائی 24 گھنٹوں کے دوران سرکاری طور پر چارلس کی بادشاہت کا اعلان کیا جائے گا۔ یہ تقریب لندن کے سینٹ جیمز پیلس میں ایک روایتی کمیٹی کے سامنے منعقد ہوگی۔ اس کمیٹی میں موجودہ اور سابق سینئر ارکان پارلیمان پر مشتمل پریوی کونسل کے اراکین سینئر، سرکاری عہدیدار، دولت مشترکہ کے ہائی کمشنرز اور لندن کے لارڈ میئر شامل ہیں۔ اس اجلاس میں ملکہ الزبتھ کی موت کا اعلان پریوی کونسل کے لارڈ پریزیڈنٹ کریں گے۔ روایتی طور پر بادشاہ اس تقریب میں شامل نہیں ہوتا۔ برطانوی بادشاہ یا ملکہ اپنے دور کے آغاز پر ویسے حلف نہیں اٹھاتا جیسے عموماً دیگر سربراہان ممالک مثلاً امریکی صدر اٹھاتے ہیں، بلکہ نئے بادشاہ کی جانب سے ایک اعلان کیا جاتا ہے کہ وہ چرچ آف اسکاٹ لینڈ کا تحفظ کرے گا۔ اس اعلان کی روایت 18ویں صدی سے چلی آ رہی ہے۔ اس کے بعد نعروں کی گونج میں چارلس کو برطانیہ کا نیا بادشاہ قرار دیا جائے گا۔ یہ اعلان سینٹ جیمز پیلس کی فری کورٹ پر واقع بالکونی سے کیا جائے گا اور یہ اعلان گارٹر کنگ آف آرمز نامی عہدیدار کرے گا۔ جبکہ 1952 کے بعد پہلی مرتبہ برطانیہ کا قومی ترانہ بجے گا جس کے الفاظ گاڈ سیو دی کنگ ہوں گے۔ تخت نشینی کا سب سے اہم لمحہ تاج پوشی کا ہوگا جب چارلس کو باقاعدہ تاج پہنایا جائے گا۔ ملکہ الزبتھ نے فروری 1952 میں تخت سنبھالا تھا لیکن ان کی تاج پوشی کی تقریب جون 1953 میں منعقد ہوئی تھی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے نوجوان کھلاڑی نسیم شاہ نے T20 کرکٹ میں فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی کا ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے نوجوان کھلاڑی نسیم شاہ نے T20 میں 50 وکٹیں لینے والے سب سے کم عمر باؤلر بن گئے۔ نسیم شاہ نے یہ ریکارڈ ایشیا کپ میں افغانستان کے کھلاڑی محمد نبی کی وکٹ لے کر قائم کیا۔ نوجوان کھلاڑی نے یہ ریکارڈ 19 سال 204 دن کی عمر میں قائم کیا۔ واضح رہے کہ قومی ٹیم کے فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی نے 20 سال کی عمر میں 50 وکٹیں لینے کا اعزاز اپنے نام کیا تھا۔ نوجوان کھلاڑی نسیم شاہ نے مشکل وقت میں افغانستان کے خلاف میچ کے آخری اوور میں لگاتار 2 چھکے لگا کر پاکستان کو جیت دلوائی اور فائنل میں پہنچا دیا۔ نسیم شاہ ایشیا کپ میں شاہین شاہ آفریدی کی غیر موجودگی میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹورنامنٹ میں اب تک 4 میچوں میں 16.33 کی اوسط سے 6 وکٹیں لے چکے ہیں۔ فواد خان اور وسیم اکرم کی منی بیک گارنٹی فلم کا پہلا ٹریلر جاری کر دیا گیا جس نے سب کو چونکا دیا۔ فلم اگلے سال ریلیز ہوگی۔ 2 روز قبل ہدایت کار اور رائٹر فیصل قریشی نے اپنے میگا پروجیکٹ کا اعلان کیا تھا جس میں پاکستان کے کئی سپر اسٹارز جلوہ گر ہونے جا رہے ہیں۔ فلم میں پہلی بار کرکٹ کی دنیا میں سوئنگ کے سلطان وسیم اکرم اداکاری کے جوہر دکھائیں گے جبکہ ان کے ساتھ مرکزی کردار میں سپر اسٹار فواد خان بھی نظر آئیں گے۔ فلم کی دیگر کاسٹ میں وسیم اکرم کی اہلیہ شینزا اکرام، میکال ذوالفقار، عائشہ عمر، جاوید شیخ، جان ریمبو، گوہر رشید، ہنا دلپذیر، مانی، کرن ملک اور علی سفینہ شامل ہیں۔ منی بیک گارنٹی کا ٹریلر 9 ستمبر کو ریلیز کیا جائے گا۔ لگاتار خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔
movie is now available on Roku. Please tune in to Roku. शालीमार हलाल मीट एंड ग्रोसरीज अमेरिका का सबसे बड़ा आला क्वालिटी हलाल मीट चिकन एंड ग्रोसरी स्टोर। मौशी बहरान और महंगाई के तूफान में जकड़े हुए सार्फिन के लिए प्रेसिडेंट शालीमार ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स एंड किंग ऑफ स्वीट्स सेठ लतीफ की जानिब से कम्युनिटी हेल्प पैकेज, होल बेबी गोट एंड लैम्ब $8.99, बीफ विद बोन $3.99, बीफ कीमा $4.99, होल चिकन $2.49, चिकन लेग $1.49, क्लीन एंड कट होल चिकन $3.49, चिकन लेग $2.99, चिकन कीमा $2.99, zebra rice 40 pounds $55, शान मसाला $1.29, मुंतहा आला क्वालिटी पाकिस्तानी राइस $11.99 10 pounds बैग। मुंतहा राइस से पके खानों का मजा न आने पर पैसे वापस। इसके अलावा तमाम ग्रोसरी और मसाला जात नहायत कम नरखों पर दस्तयाब। वी आर एक्सेप्टिंग कुर्बानी ऑर्डर्स विद फ्री कुकिंग। EBT फूड स्टैंप्स काबिल कबूल। शालीमार हलाल मीट एंड ग्रोसरीज, इजलिन, न्यू जर्सी 73228374। कुर्बानी से पहले कुर्बानी बुक कराएं। कुर्बानी खुदा के लिए, सवाब अपने लिए। कोरोना वायरस की परेशानी की वजह से अमेरिका में बसने वाले तमाम मुसलमानों के लिए फखरिया पेशकश। शालीमार हलाल मीट एंड ग्रोसरीज की तरफ से इस साल ईद उल जुहा पर कुर्बानी की शानदार ऑफर। गोट, लैम्ब और गाय की कुर्बानी शालीमार हलाल मीट से करवाएं और अपनी मनपसंद मटन लेग, लैम्ब लेग, स्टीम रोस्ट और कढ़ाई गोश्त शालीमार रेस्टोरेंट से फ्री पकवाएं। एडवांस बुकिंग जारी है। शालीमार खूबियां बेशुमार। क्वालिटी विद मनी बैक गारंटी बाय प्रेसिडेंट शालीमार ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स एंड किंग ऑफ स्वीट्स सेठ लतीफ। शालीमार हलाल मीट एंड ग्रोसरीज, इजलिन, न्यू जर्सी। फोन 732-283-7474। OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम। पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.